बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक शाह तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ 80 चैनल। बहुत शुक्रिया आपने हमारी इस वीडियो को देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। आज की जो खबर है ये इंतहाई अहम है और सिर्फ इस वीडियो के अंदर दो खबरें आपके साथ शेयर करनी है। पहली खबर ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी दुल्हा बनने जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का सियासत के अंदर भी अपने वालिद के साथ तनाज़ा था ही, लेकिन शादी के इस दंगल के अंदर भी तनाज़ा खड़ा हो चुका है। बिलावल भुट्टो जरदारी की पसंद को आसिफ अली जरदारी ने नापसंद कर दी है। ये सारा मामला क्या है, बिलावल भुट्टो जरदारी की दुल्हन कौन होगी, इस वीलॉग के अंदर हम बात करेंगे। और ये भी बात करेंगे कि इमरान खान साहब के हवाले से आज के दिन की इतनी बड़ी खबर है कि जिसने दिलों को, बल्कि करोड़ों दिलों को छलनी छलनी कर दी है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो लाजमी से कर लीजिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक वक्त पहुंचती रहे। इसी तरह हमारा और आपका ये साथ हमेशा हमेशा के लिए बरकरार है। इसके नाज़रीन इकराम, अब हुआ क्या? अब हुआ ये कि जिस तरह आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी के माबैन दोनों के दरमियान एक तनाज़ा खड़ा हुआ है सियासत के अंदर। बिलावल भुट्टो जरदारी अपने बाप आसिफ अली जरदारी की सियासत के अंदर कोई भी बात मानने से इनकारी हो चुके हैं। उन्होंने कह दिया कि हर मामले के अंदर, घर के मामलात के अंदर मैं आपकी बात मान सकता हूं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बतौर चेयरमैन होने की हैसियत से मैं आपकी कोई भी बात मानने से इनकार करता हूं। यह वाज़ेह तौर पर साफ अल्फाज के अंदर उन्होंने कह दिया। और अब मामला जब आया आसिफ अली जरदारी के बेटे जनाब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की शादी का, खाला कह रही थी मैं अपनी पसंद की लड़की से बिलावल की शादी करवाऊंगी, फूफो कह रही थी मैं अपने पसंद की लड़की के साथ बिलावल की शादी करवाऊंगी, बहनें जो है वो बिलावल की वो ख्वाहिश का इजहार कर रही हैं। चूंकि ये मौका ऐसा होता है कि हर एक शख्स ये चाह रहा होता है कि भाई हम जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें इस फंक्शन के अंदर, हम जो है बिलावल की शादी करवाएं, या हमदर्दी का तमाम लोग बड़ा बढ़ चढ़ कर इजहार करते हैं। इसी तरह आसिफ अली जरदारी के बेटे बिलावल भुट्टो के साथ भी इसी तरह उनकी फैमिली इजहार कर रही है। अब देख लें, ये पाकिस्तान का अशराफिया भाई, इनकी शादी की जो मीटिंग होती है ये भी बंद कमरों के अंदर होती हैं, और पाकिस्तान के अंदर नहीं बल्कि दुबई के अंदर होती हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी की शादी की तमाम तर प्लानिंग और तमाम तर ये जो डिस्कशन की गई है ये दुबई के अंदर की गई है, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ आम लोग भी मौजूद थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के कुछ करीबी दोस्त भी मौजूद थे, और आसिफ अली जरदारी की फैमिली और पूरा खानदान दुबई के अंदर इकट्ठा हुआ। और उन्होंने अब मशावरत की कि लड़की कौन सी होनी चाहिए सॉरी, और कहां पर होनी चाहिए शादी, किस प्लान या क्या तरतीब होनी चाहिए, जिसके ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी ने तमाम घर वालों की, खानदान की, कुंबे की ख्वाहिश को उठा के प्लेट में एक साइड पर रख दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने हाथ खड़ा किया और कहा कि मैं जिस लड़की से शादी करना चाहता हूं वो मेरी पसंद की होगी। मुबैना तौर पर यह सारा मामला अब खड़ा हो चुका है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने, हमारे जो जराए हमें बता रहे हैं कि 80% जिस लड़की का जिक्र किया है वो लड़की पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री और फिल्म इंडस्ट्री से है, और बिलावल भुट्टो के साथ उसके बड़े गहरे रवाबत और गहरे मरासम भी हैं, और एक दूसरे को हद से ज्यादा चाहते भी हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी कई बार उससे मिल भी चुके हैं, कांटेक्ट भी है उसका, और बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ वो दोनों एक दूसरे से शादी का इजहार कर चुके हैं, ये ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं। और 20% कुछ जरा ये भी कह रहे हैं कि उस लड़की का ताल्लुक बिजनेसमैन घराने से। चूंकि फिर 80% जो मामला है ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री की लड़की का, फिर जाहिर सी बात है वही हो सकता है कि वो एक एक्ट्रेस हो सकती है, पाकिस्तान की अदाकारा हो सकती है। अब ये ड्रामा है या फिल्म इंडस्ट्री की है ये नहीं पता, लेकिन वो अदाकारा हो सकती है। 80% की खबर सामने आ रही है। और इस सारे मामले के ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी उस लड़की की फोटो, उसका एड्रेस, उसका आता पता सब कुछ उठा के उस मीटिंग के अंदर शेयर कर दिया। कह दिया कि मैं इस लड़की से जो है वो शादी करना चाहता हूं, जिसके ऊपर आसिफ अली जरदारी ने सियासत के तनाज़े के साथ साथ शादी के इस दंगल के अंदर भी जो है वो मुझे वो कहना नहीं चाहिए, तनाज़ा खड़ा कर दिया। आसिफ अली जरदारी ने कह दिया कि भाई बिलावल, हम तुम्हारी हर बात मानेंगे, सियासत के अंदर मैं किसी को इंटरफेयर नहीं करूंगा, मैं कुछ नहीं करूंगा, लेकिन शादी के मामले के अंदर मेरी मर्जी के बगैर शादी नहीं हो सकती। तुम जिस लड़की का कह रहे हो उस लड़की के साथ तो हरगिज़ नहीं हो सकती। हम लोगों के तरह तरह के सवालों के जवाब नहीं दे सकते। मैं इस शादी के अंदर की सूरत
جو ہے وہ کوئی انٹرسٹ نہیں رکھتا اور اس کے ساتھ بالکل نہیں ہو سکتی، جس کے اوپر بھی تنازع کھڑا ہو چکا ہے. چونکہ آصف علی زرداری کے بقول کہ جس لڑکی کو بلاول بھٹو زرداری چاہتے ہیں، مبینہ طور پر وہ لڑکی آلریڈی بہت سے لوگوں کے نشانے پر ہے، اس کے اوپر بہت سے سوالات اٹھتے ہیں، اور آصف علی زرداری تو اس سے صاف انکاری ہو چکے ہیں. مبینہ طور پر بلاول بھٹو زرداری نے اسی لڑکی سے شادی کرنے کا کہہ دیا ہے کہ جو 80% پاکستان کی ڈرامہ یا فلم انڈسٹری سے اس لڑکی کا تعلق ہے. اب ذرا چلتے ہیں، یہ سارا معاملہ دبئی کے اندر ہوا ہے، اس کی تقریبات پاکستان کے اندر ہوں گی، اگلے چند دنوں تک وہ لڑکی بھی آپ کو منظر یہاں پر آ جائے گی. کون سی لڑکی ہے، کہاں سے ہے، کیا تعلق ہے، کون کون سے ڈرامے یا فلم کر چکے ہو، سب کے سب آپ کو پتہ چل جائے گا. اس کی فوٹو سکرین بھی میں آپ کو دکھا دوں گا. اب ذرا چلیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے آج اتنی بری خبر ہے کہ جس نے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں دلوں کو چھلنی کر دی ہے. عمران خان صاحب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اب نہیں رہے، یعنی کہ عمران خان صاحب کو انہی کی پارٹی کے عہدے سے فارغ کر دیا گیا. عمران خان صاحب کے اوپر بہت سے کیسز ہیں، سائفر کیس ہے، 9 مئی کا کیس ہے، قتل وکیل کے قتل کا مقدمہ عمران خان صاحب کے اوپر ہے. اس کے بعد القادر یونیورسٹی کا کیس ہے عمران خان صاحب کے اوپر. اس کے بعد تو شاہانہ کیس ہے عمران خان صاحب کے اوپر. بشرا بی بی کے اوپر 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے. بہت سے کیسز ان لوگوں کے اوپر ہیں، اور عدت بشدت کا معاملہ بھی، وہ بھی آئے روز اس کے اوپر کوئی نہ کوئی چیز سامنے آ رہی ہے. عمران خان صاحب اس سارے معاملے کے باعث انہیں پارٹی چیئرمین سے ڈی سیٹ کر دیا گیا. اب معاملہ عمران خان صاحب کے گھر میں بھی کھڑا ہوا ہے. بہن کہہ رہی ہے کہ میرے پاس پارٹی کی چیئرمینی شپ ہے، بیوی کہہ رہی ہے میرے پاس پارٹی کی چیئرمینی شپ ہے، جبکہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کسی کو بھی نہ ملے بلکہ کسی اور کو مل جائے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی لائڈرشپ کے اندر ہو، وکیل ہو، کوئی اور شخص ہو، وہ آ جائے پاکستان تحریک انصاف کے اندر. خان صاحب نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ میری اجازت کے بغیر کوئی ایک کارکن بھی آپ نے تحریک انصاف کے اندر شامل نہیں کرنا، کسی وقت کو آپ نے تحریک انصاف کے اندر پورے پاکستان کے اندر شامل نہیں کرنا، جتنے لوگ ہم ہیں بہت ہیں، اور بندہ آپ نے شامل نہیں کرنا. یہ ایک عمران خان صاحب نے کہہ دیا. اب اس سارے معاملے کے اندر میں بھی جسٹس کے اندر پڑ گیا کہ معاملہ کیا ہو سکتا ہے، لیکن اس حوالے سے کوئی حیران کن فیصلہ عمران خان صاحب کا کہ عمران خان صاحب نے بین کر دیا ہے کوئی شخص تحریک انصاف جوائن نہیں کر سکتا. عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں جس شخص کو میں پارٹی کی چیئرمینی شپ دوں وہ شخص پارٹی کو آگے لے کر چلے، انتخابات کے حوالے سے بھی پوری دلجوئی کے ساتھ کام کرے، اور جب میں واپس آؤں تو یہ پارٹی کی چیئرمینی شپ میرے حوالے کر دے. اور پاکستان کی سیاست ہے بھائی، فی الوقت تک تو نواز شریف صاحب کو ایمن فیلڈ کے کیس کے اندر بھی جو ہے بری کر دیا گیا ہے. دوسرا کیس نیب نے خود واپس لے لیا ہے. نواز شریف صاحب کو کلین چٹ ملنے کی ضرورت ہے، وہ اگلے چند دنوں تک مل جائے گی. اس ملک کے وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہیں، بننے جا رہے ہیں، اور ہر ایک کیسز کے اندر نواز شریف صاحب کو ریلیف ملنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کے آج بیشتر علاقوں کے اندر نواز شریف صاحب نے اپنے اپنے کینڈیڈیٹس کو MNA کی سیٹ پر ٹکٹس بھی جاری کر دی. پاکستان کی سیاست ہے، پل بھر کے اندر کیا ہو سکتا ہے، کیا کچھ نہیں ہو سکتا، سب کچھ بدل سکتا ہے. اور اس معاملے سے تمام تر ڈیٹیل سے آگاہ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے نوٹیفکیشن کو پریس کر لیجیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کا اجازت، اللہ حافظ.